खास इस अहम खबर के साथ कि मेयो अस्पताल में इंजेक्शन के रिएक्शन से 2 मरीजों के जाँ बहक होने का ये मामला है और मेयो अस्पताल की इंक्वायरी कमेटी ने अपनी रिपोर्ट मुकम्मल कर ली है। इंक्वायरी रिपोर्ट में 3 नर्सेस को जिम्मेदार करार दिया गया है, जबकि सराय के मुताबिक नर्सेस इंक्वायरी कमेटी के सामने इंजेक्शन में पानी शामिल करने से इनकार हैं और नर्सेस ने इंक्वायरी कमेटी के सामने किसी किस्म की ह्यूमन एरर से भी साफ इनकार कर दिया है। तो आपको बता रहे हैं मेयो अस्पताल में इंजेक्शन के रिएक्शन से 2 मरीजों की जाँ बहक होने का ये मामला है और मेयो अस्पताल की इंक्वायरी कमेटी ने अपनी रिपोर्ट में मुकम्मल कर ली है, जबकि इंक्वायरी रिपोर्ट में 3 नर्सेस को जिम्मेदार करार दिया गया है। और सराय के मुताबिक आपको बताएं कि नर्सेस इंक्वायरी कमेटी के सामने पानी शामिल करने से इनकारी हैं और नर्सेस ने इंक्वायरी कमेटी के सामने किसी किस्म की ह्यूमन एरर से भी साफ इनकार कर दिया है। मेयो अस्पताल में इंजेक्शन के रिएक्शन से 2 मरीजों के जाँ बहक होने का ये मामला है। मेयो अस्पताल की इंक्वायरी कमेटी ने अपनी रिपोर्ट मुकम्मल कर ली है और इंक्वायरी रिपोर्ट में 3 नर्सेस को जिम्मेदार करार दिया गया है। सराय के मुताबिक नर्सेस इंक्वायरी कमेटी के सामने इंजेक्शन में रेंगर पानी शामिल करने से इनकारी हैं। नर्सेस ने इंक्वायरी कमेटी के सामने किसी किस्म की ह्यूमन एरर से भी साफ इनकार कर दिया है। तो आपको बता रहे हैं मेयो अस्पताल में इंजेक्शन के रिएक्शन से 2 मरीजों के जाँ बहक होने का ये मामला है और आपको बताएं कि मेयो अस्पताल में इंजेक्शन के रिएक्शन का ये मामला था। लाहौर न्यूज़ में हक़ाइक़ सामने ले आया है। इंजेक्शन में गलत पानी इस्तेमाल करने से ये रिएक्शन हुआ है। इसी पर बात कर लेते हैं सजाद हुसैन से। बताइए सजाद। जी बिल्कुल जी, मेयो हॉस्पिटल के अंदर जो है वो बहुत बड़ा सानिया हुआ है। गुज़श्ता रोज़ जो है वो इंजेक्शन के रिएक्शन के पास जो है वो 2 मरीज जो है वो जाँ बहक हो गए थे, जिसमें 36 साला जो है वो गड़ी शौकी नौरीन और सांगले का दौलत खां जो है वो जान की बाजी हार गए। और मौजूदा सूरत हाल में जो इंक्वायरी कमेटी बनानी गई थी, अब ब्रेकिंग ये है कि मेयो अस्पताल में इंजेक्शन के रिएक्शन से 2 मरीजों के जाँ बहक होने के मामला पर मेयो अस्पताल की इंक्वायरी कमेटी ने अपनी रिपोर्ट जो है वो मुकम्मल कर ली है और इंक्वायरी रिपोर्ट में 3 नर्सेज को जिम्मेदार करार दे दिया गया है। नर्सेज इंक्वायरी कमेटी के सामने इंजेक्शन में रेंगर पानी शामिल करने के हवाले से इनकारी हैं। नर्सेज ने इंक्वायरी कमेटी के सामने सेहत जुर्म से इनकार कर दिया है। नर्सेज ने इंक्वायरी कमेटी के सामने किसी किस्म के ह्यूमन एरर यानी इंसानी जो एरर है, जो इंसान की तरफ से गफलत हुई है, उससे साफ साफ इनकार कर दिया है। वार्ड के अंदर नर्सेज काउंटर के सामने किसी किस्म का सीसीटीवी फुटेज कैमरा जो है मौजूद नहीं है ताकि इंक्वायरी कमेटी उसको देख सके। इंक्वायरी कमेटी ने डिटेल रिपोर्ट के बाद नर्सेज के खिलाफ सख्त कार्रवाई की हदायत कर दी है। चेस्ट वार्ड के अंदर 4 मरीजों को इंजेक्शन आईसीयू में भी लगाने के लिए भेजा गया था, लेकिन इन 4 मरीजों को इंजेक्शन लगने के बावजूद आईसीयू में किसी किस्म का रिएक्शन नहीं हुआ। नर्सेज ने इंजेक्शन में पानी कम होने के बायस बाहर से पानी का महलूल मिक्स किया है। ज़राए इंक्वायरी कमेटी ने नर्सेज की इन सवालात के जवाबात को मशकूक करार दे दिया है। रिंगर में 6 किस्म के अज्जा के बायस जो है वो इंजेक्शन का रिएक्शन हो सकता है। उसके अंदर 6 साल्ट मौजूद होते हैं। इंजेक्शन के साथ आने वाले पानी का महलूल भी इंजेक्शन में शामिल किया गया है। ज़राए इंक्वायरी कमेटी का कहना है कि इंक्वायरी कमेटी ने आइंदा से इंजेक्शन के साथ पानी ज्यादा मंगवाने की सिफारिशात कर दी हैं। पानी बाहर से शामिल हुए बगैर इंजेक्शन जो है वो रिएक्शन नहीं कर सकता। ज़राए इंक्वायरी कमेटी का कहना है कि इंक्वायरी कमेटी ने नर्सेज को इंजेक्शन लगाने के तरीकाकार की ट्रेनिंग देने के हवाले से भी सिफारिश कर दी है और इंक्वायरी कमेटी के सवालात पर नर्सेज की जो गुफ्तगू है वो भी मशकूक दिखाई दे रही है। नतीजा ये है कि नर्सेज ने जो है वो इंक्वायरी कमेटी के सामने साफ इनकार कर दिया है और इंक्वायरी कमेटी को बाकायदा चैलेंज कर दिया गया है कि उन्होंने इंजेक्शन के अंदर बाहर से किसी किस्म का पानी या महलूल शामिल नहीं किया है जिससे ये रिएक्शन हुआ है। लेकिन इंक्वायरी कमेटी का कहना है कि जब दूसरी वार्ड्स के अंदर वही इंजेक्शन लगाया गया है, दूसरी नर्सेज ने लगाया है, तो मरीजों को रिएक्शन क्यों नहीं हुआ। लिहाजा इंक्वायरी कमेटी ने डिमांड की है कि डिटेल रिपोर्ट फौरी आने के बाद जो है वो नर्सेज के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाए। जी सजाद, जिस तरह आपने बताया कि इंक्वायरी रिपोर्ट में ये सब हक़ाइक़ सामने आए हैं, तो इन हक़ाइक़ पर वज़ीर सेहत ख्वाजा सलमान रफ़ी का अभी तक क्या रद्द अमल सामने आया? जी बिल्कुल, इंक्वायरी ज़राए का कहना है कि इतनी सख्ती की गई है गवर्नमेंट की जानब से कि जो इंक्वायरी कमेटी ने रिपोर्ट तैयार की गई है
وہ انکوائری رپورٹ جو ہے وہ انکوائری کمیٹی کو بھی اس کی کاپی نہیں دی گئی ہے، لہٰذا لفافہ کو بند کر کے بالکل وائس چانسلر کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی، میو ہسپتال CO اور MS بھی یہاں پر جو ہے وہ اس کو کھولنے کے مجاز نہیں، اور انکوائری فوری طور پر جو ہے محکمہ اسپیشلائزڈ ہیلتھ کو بھجوا دی گئی ہے اور وہاں سے وزیر اعلیٰ پنجاب کو انکوائری رپورٹ بھجوائی جائے گی۔ جی سجاد حسین اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ کا بہت شکریہ۔ تو آپ کو بتا رہے ہیں میو ہسپتال میں انجیکشن کی ریئیکشن سے 2 مریضوں کے جاں بحق ہونے کا یہ معاملہ ہے، جس پر انکوائری رپورٹ تیار کی گئی تھی، اور رپورٹ کے مطابق جو حقائق سامنے آئے ہیں اس میں نرسز نے انکوائری کمیٹی کے سامنے کسی قسم کی ہیومن ایرر سے صاف انکار کر دیا ہے۔ پنجاب کے صحت بجٹ میں 500% اضافہ کیا گیا ہے۔ وزیر اطلاعات اسلم بخاری کہتے ہیں بنیادی مراکز صحت کو دوبارہ آباد کیا گیا۔ میو ہسپتال میں غلط انجیکشن سے 2 ہلاکتوں پر وزیر اعلیٰ دکھی ہیں۔ صوبائی وزیر اطلاعات اسما بخاری نے پنجاب اسمبلی میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ افسوس کی بات ہے ہمارے ملک میں لاشوں پر سیاست ایک طریقہ بن گیا ہے۔ پنجاب میں صحت کے بجٹ میں 500% اضافہ ہوا ہے۔ پنجاب کا جو صحت کا بجٹ ہے اس کے اندر 500% سے زیادہ اضافہ ہوا ہے باقی پچھلی حکومتوں کے نسبت، اور جو صحت کے جو فنڈز ہیں نہ اس کے اوپر کبھی کوئی کٹوتی کی گئی ہے، نہ کبھی، بلکہ نئے انیشیٹو جو ہیں وہ چیف منسٹر صاحبہ کی طرف سے وہ BHUs کو دوبارہ ٹھیک کرنا ہو، جو مریم نواز ہیلتھ کلینکس کے ذریعے جو BHUs کے اندر کوئی انسان تو کیا جانور بھی پھٹکتا نہیں تھا۔ ان کا کہنا تھا وزیر اعلیٰ نے CEO اور MS کو سیٹ سے ہٹایا تو بھرپور میڈیا ٹرائل ہوا، اب غلط انجیکشن سے 2 مریضوں کی موت ہوئی، جس پر وزیر اعلیٰ پنجاب دکھی ہیں۔ اب بھی 1 ارب 33 کروڑ کے فنڈز میو ہسپتال میں موجود ہیں۔ 15 کروڑ روپے میو ہسپتال کے پاس ہیلتھ انشورنس کے لیے موجود ہیں۔ چیف منسٹر صاحبہ نے اس جو وزٹ کے دوران CEO ہیلتھ اور جو MS ہیں ان کو بھی، اور 3-4 اور ڈرگ سے ریلیٹڈ جن کی ذمہ داریاں تھیں ڈاکٹرز، ان کو جو ہے وہ سب کو سسپینڈ کیا۔ اس کے اوپر فل فلیج میڈیا ٹرائل ہوا، وہی میو ہاسپٹل، وہی اس کے ڈاکٹرز، اور پھر سے آج انجیکشن جو ہے وہ غلط انجیکشن لگنے کی وجہ سے 2 مریضوں کی جو ہے وہ ڈیتھ ہوئی ہے۔ صوبائی وزیر اطلاعات کا کہنا تھا کہ میو ہسپتال میں فنڈز کی کوئی کمی نہیں۔ آپ کو بتائیں کہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے سال 2025 کی دوسری مانیٹری پالیسی کا اعلان کر دیا ہے۔ شرح سود کو 12% پر برقرار رکھنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ تو آپ کو بتا رہے ہیں اہم خبر ہے، اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے سال 2025 کی دوسری مانیٹری پالیسی کا اعلان کر دیا ہے۔ شرح سود کو 12% پر برقرار رکھنے کا فیصلہ بھی کیا گیا ہے، اور آپ کو بتا رہے ہیں اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے سال 2025 کی دوسری مانیٹری پالیسی کا یہ اعلان کر دیا ہے، اور اعلان کے مطابق شرح سود کو 12% پر برقرار رکھنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے سال 2025 کی دوسری مانیٹری پالیسی کا اعلان کر دیا ہے، اور اعلان کے مطابق شرح سود کو 12% تک رکھنے کا اعلان کیا گیا ہے۔ تو آپ بتا رہے ہیں اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی جانب سے یہ اعلان کیا گیا ہے، اور مانیٹری پالیسی کے حوالے سے یہ خبر سامنے آئی ہے، شرح سود کو 12% پر برقرار رکھنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ تو آپ کو بتا رہے ہیں اسٹیٹ بینک کا شرح سود کو 12% پر رکھنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ آپ کو بتا رہے ہیں اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی جانب سے یہ پالیسی سامنے آئی ہے، ان کی پالیسی کے مطابق شرح سود کو 12% پر رکھنے کا اعلان کیا گیا ہے۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ ٹیکنیکل بورڈ کے امتحانی عملے کو معاوضہ نہ ملا۔ امتحانات گزرے 2 ماہ ہو گئے ہیں لیکن معاوضے جاری نہ ہو سکے۔ 2 ماہ سے سیکرٹری تعینات نہ ہو میں امتحانات کے لیے پرچوں کی خریداری نہ ہو سکی، جبکہ ملازمین کی پروموشنز بھی التوا کے شکار ہیں۔ ملازمین کا اس متعلق کہنا ہے کہ بورڈ میں مستقل چیئرپرسن بھی موجود نہیں ہیں۔ 2 ماہ سے ٹیکنیکل بورڈ انتظامی بحران کا شکار ہیں۔ تو آپ کو بتا رہے ہیں ٹیکنیکل بورڈ کے امتحانی عملے کو معاوضہ نہ ملا۔ امتحانات گزرے 2 ماہ ہو گئے ہیں لیکن معاوضے جاری نہ ہو سکے۔ 2 ماہ سے سیکرٹری تعینات نہ ہونے سے اپریل میں امتحانات کے لیے پرچوں کی خریداری بھی نہ ہو سکی۔ ملازمین کی پروموشنز بھی التوا کے شکار ہیں۔ اسی پر بات کر لیتے ہیں عاطف پرویز سے۔ عاطف، وجوہات بتائیے۔ جی بالکل، یہ جو نیا ڈپارٹمنٹ بنا تھا اسکل ڈیولپمنٹ اور انٹرپرینیورشپ، اس کے بننے کے بعد سے جو پنجاب ٹیکنیکل بورڈ ہے وہ انتظامی بحران کا شکار ہے۔ امتحانات ہوئے اب 2 ماہ سے زائد کا عرصہ ہو چکا ہے، لیکن جو نگران عملہ تھا جنہوں نے پیپر لیے تھے ان کو تاحال معاوضے نہیں ملے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو اپریل میں پیپر ہونے ان کی خریداری جو ابھی پرچوں کی وہ نہیں ہو سکی۔ ماضی میں پرچے شروع ہونے سے 3 ماہ پہلے یہ خریداری کا عمل شروع کر دیا جاتا تھا۔ اس حوالے سے کمیٹی کا اجلاس ہوا لیکن سیکٹری نہ ہونے کی وجہ سے یہ معاملہ بھی آگے نہیں بڑھ سکا۔ جو
बोर्ड के बिलों के मामला है वो भी इल्तवा का शिकार है, और मुलाजमीन का कहना है कि मुस्तकिल चेयरपर्सन भी मौजूद नहीं है। सेक्रेटरी की पोस्ट जो है वो 2 माह से खाली है, जिसकी वजह से इंतजामी बहरान जो है वो शदीद तर होता जा रहा है। मुलाजमीन की प्रमोशन जो है वो भी इल्तवा का शिकार है। तो फौरी तौर पर मुलाजमीन की जानिब से मुतालबा किया गया है कि जो डिपार्टमेंट है फौरी तौर पर सेक्रेटरी की भी तैनाती करे और मुस्तकिल चेयरपर्सन भी तैनात करे, ताकि जो मामला इल्तवा का शिकार है ये हल हो सकें। जी ठीक है, आपका बहुत शुक्रिया। सूबाई वज़ीर औकाफ और मजहबी अमूर चौधरी शाफी हुसैन की ज़रिए सदारत इजलास महकमा औकाफ और मजहबी अमूर के मामलात की डिजिटलाइजेशन के अमल का जायज़ा लिया गया है। चौधरी शाफी हुसैन का कहना था दूसरे मरहले में औकाफ की प्रॉपर्टीज़ के रेंट की ऑनलाइन कलेक्शन शुरू की जाएगी, जबकि डिजिटलाइजेशन के अमल को तेज़ी से आगे बढ़ाया जाए। इसी पर बात कर लेते हैं हमजा खुर्शीद से। जी हमजा। बिल्कुल, सूबाई वज़ीर औकाफ और मजहबी अमीर महमूद चौधरी शाफी हुसैन की ज़ेर सदारत महकमा सनअत और तजारत की कमेटी रूम में इजलास हुआ। महकमा औकाफ और मजहबी अमूर के मामलात की डिजिटलाइजेशन के अमल का जायजा लिया गया, जबकि सेक्रेटरी औकाफ डॉक्टर ताहिर रज़ा बुखारी की डिजिटलाइजेशन प्रोसेस बारे ब्रीफिंग दी गई, जबकि महकमा औकाफ और मजहबी अमूर की डिजिटलाइजेशन का पहला मरहला मुकम्मल हो चुका है। ये कहना था इस मौका पर सूबाई वज़ीर का, जबकि दूसरे मरहले में औकाफ की प्रॉपर्टीज़ के रेंट की ऑनलाइन कलेक्शन शुरू की जाएगी, जबकि डिजिटलाइजेशन का दूसरा मरहला रवां साल दिसंबर तक मुकम्मल किया जाएगा। औकाफ की अरबों रुपए मालियत की प्रॉपर्टी है, लेकिन किराया बहुत कम है। ये कहना था इस मौका पर सूबाई वज़ीर चौधरी शाफी का, जबकि औकाफ की प्रॉपर्टी का रेंट बढ़ाने के लिए मैकेनिज्म बनाया जाए, औकाफ की अर्बन नाराजी की मुनासिब असेसमेंट की जाए और तमाम रिकॉर्ड डिजिटलाइज किया जाए, जबकि डिजिटाइजेशन के अमल को तेज़ी से आगे बढ़ाया जाए। ये हदायत जो हैं वो चौधरी शाफी ने जारी की, जबकि महकमा औकाफ का अपना IT डिपार्टमेंट भी होना चाहिए। एडिशनल सेक्रेटरी औकाफ नबीला जावेद, DG औकाफ मजहबी अमूर और खालिद महमूद सिंधु मुतल्लिक़ अफसरान ने इजलास में शिरकत की। जी ठीक है, आपका बहुत शुक्रिया। MD वासा गुफरान अहमद की ज़रिए सदारत इजलास लाहौर डेवलपमेंट प्रोग्राम के तहत जारी मनसूबों की पेशरफ्त का जायज़ा लिया गया है। तमाम टाउन डायरेक्टर्स ने तरक्याती कामों की सूरत हाल और दरपेश चैलेंजेस से मुताबिक ब्रीफिंग दी है। MD वासा का कहना था कि तमाम तरक्याती काम मुकर्ररा मुद्दत में मुकम्मल किए जाएँ ताकि आवाम को सहूलतें फराहम की जा सकें। इसी पर बात कर लेते हैं ज़ैनुल आबिदीन से। बताइए ज़ैन। लाहौर डेवलपमेंट प्रोग्राम के तहत इस वक्त शहर भर में जो सीवरेज और वाटर सप्लाई का इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको अपग्रेड करने का सिलसिला जारी है। तो इसी तनाजुर में MD वासा गुफरान अहमद की ज़ेर सदारत लाहौर डेवलपमेंट प्रोग्राम के हवाले से इजलास हुआ, जिसमें वासा के तमाम टाउन्स और के डायरेक्टर्स और एक्सचेंज ने शिरकत की। इजलास में लाहौर डेवलपमेंट प्रोग्राम के तहत जारी मंसूबों की पेशरफ्त का तफसीली जायजा लिया गया। तमाम टाउन के डायरेक्टर्स ने MD वासा को तरक्याती कामों की सूरत हाल और दरपेश चैलेंजेस के हवाले से आगाह किया। इजलास में MD वासा गुफरान अहमद का कहना था कि तमाम तरक्याती काम मुकर्ररा मुद्दत में मुकम्मल किए जाएं ताकि आवाम को जल्द अज जल्द जो सहूलियात हैं वो फराहम की जा सकें। इसके अलावा शहर भर में जारी निकासी आब और पानी के फराहमी के निज़ाम को आलमी मेयार के मुताबिक बनाने के अहकामात भी जारी किए। गुफरान अहमद का कहना था कि वज़ीर आला पंजाब के विजन को अमली जामा पहनाते हुए लाहौर डेवलपमेंट प्रोग्राम की तकमील के लिए तमाम वसाइल बरूएकार लाए जाएंगे। आपका बहुत शुक्रिया। और नाज़रीन, 8 थानों में इंचार्ज इन्वेस्टिगेशन के तकड़ तबादले कर दिए गए हैं। इंस्पेक्टर साहिद सलीम को इन्वेस्टिगेशन हेडक्वार्टर से इंचार्ज इन्वेस्टिगेशन थाना काहना तैनात कर दिया गया है। इंस्पेक्टर मोहम्मद अफजल इंचार्ज इन्वेस्टिगेशन थाना सब्तुकतला, जबकि इंस्पेक्टर मोहम्मद फयाज को इंचार्ज इन्वेस्टिगेशन थाना सर्वर रोड तैनात किया गया है। इसी पर बात कर लेते हैं मुजाहिद लतीफ़ से। जी मुजाहिद। जी बिल्कुल, चार्जेस के तबादले किए गए हैं के मुताबिक 8 थानों का इन्वेस्टिगेशन के तकर्रुत किए गए हैं। जाहिद से इन्वेस्टिगेशन ऑर्डर से इंचार्ज थाना तैनात कर दिया है। इंस्पेक्टर मोहम्मद अफजल इन्वेस्टिगेशन हेडक्वार्टर से इन्वेस्टिगेशन सत्तुकतला तैनात किया गया है। इंस्पेक्टर मोहम्मद को इन्वेस्टिगेशन हेडक्वार्टर से इन्वेस्टिगेशन थाना सर्वर रोड कर दिया गया है। सब इंस्पेक्टर खालिद को इंचार्ज मुजाहिद लतीफ़ अपडेट करें थे। आपका बहुत शुक्रिया। SSP इन्वेस्टिगेशन मोहम्मद नवीद की ज़रिए सदारत मीटिंग हुई है। ख़वातीन से ज़्यादती के वाक़यात की रिपोर्ट पर अफसरान को फ़ौरी मौके पर पहुँच कर शवाहिद इकट्ठे करने की हिदायत है। SSP इन्वेस्टिगेशन मोहम्मद नवीद का कहना था कि अफसरान एंटी रेप एक्ट के तहत सेक्शन 22 रूल्स को फॉलो करें, जबकि तमाम अफसरान अपनी ड्यूटी को इबादत समझ कर करें। इसी पर बात कर लेते हैं मुजाहिद लतीफ़ से। जी मुजाहिद।
ہاں جی بالکل، ایس ایس پی انویسٹیگیشن کی جانب سے جو ایک کرائم میٹنگ سامنے آئی ہے، اس میں ایس ایس پی انویسٹیگیشن محمد نوید کی زیر صدارت ایس پی انویسٹیگیشن ہیڈ کوارٹر میں میٹنگ کا انعقاد ہوا۔ کرائم میٹنگ میں فوکل پرسن بشرا اکرم ڈویژن کے ایس ایس او آئی یو انچارجز اور تفتیشی افسران نے جو ہے اس میں شرکت کی۔ میٹنگ میں جو ہے رجسٹرڈ کی مدد سے ایسے جرائم میں ملوث مجرمان پر کڑی نظر رکھی جائے، یہ ایس ایس پی انویسٹیگیشن کی جانب سے ہدایت کی گئی۔ رجسٹرڈ میں جو ہے ریکارڈ اپڈیٹ کیا جائے، جو جیل سے رہا ہوں یا ہونے والے ہوں ان کے اوپر بھی کڑی نظر رکھی جائے۔ افسران اینٹی ریپ ایکٹ کے تحت جو رولز کو فالو کریں اور خواتین سے زیادتی اور ہراسگی کے مقدمات کی تفتیش میں کوئی کوتاہی کسی صورت برداشت نہیں کی جائے گی، یہ بھی ایس ایس پی انویسٹیگیشن کی جانب سے کہا گیا۔ انہوں نے کہا کہ تمام افسران اپنی ڈیوٹی کو عبادت سمجھ کر کریں، میرٹ پر تفتیش نہ کرنے والے تفتیشی افسران خود کو محکمانہ احتساب کے لیے تیار رکھیں۔ جی آپ کا بہت شکریہ۔ آئی سی سی نے چیمپئنز ٹرافی ٹیم آف دی ٹورنامنٹ کا اعلان کر دیا ہے۔ ٹیم میں نیوزی لینڈ کے کھلاڑی بھی شامل ہیں، جبکہ افغانستان سے ابراہیم زردان، بھارت کے وراٹ کوہلی اور شرشیش بھی شامل ہوں گے۔ اسی بارے میں مزید بات کر لیتے ہیں محمد اسامہ سے۔ جی اسامہ۔ بالکل، آئی سی سی نے چیمپئنز ٹرافی 2025 کی ٹیم آف دی ٹورنامنٹ کا اعلان کر دیا ہے۔ ٹورنامنٹ کی ٹیم میں رسل رویندرا نیوزی لینڈ سے، ابراہیم زادران افغانستان سے شامل کیے گئے ہیں، جبکہ انڈیا کی جانب سے وراٹ کوہلی، شریاس ایئر، کے ایل راہل بھی شامل ہیں، جبکہ گلین فلپس نیوزی لینڈ سے شامل کیے گئے ہیں۔ عبدالرحمت اللہ سرزئی افغانستان سے، مچل سینٹر نیوزی لینڈ سے شامل کیے گئے ہیں، محمد سامی ایک بار بھارت سے، ہنری نیوزی لینڈ اور ورن چکرورتی بھی بھارت شامل، جبکہ اکشر پٹیل بھی اس میں شامل کیے گئے ہیں۔ آئی سی سی نے ون ڈے کی چیمپئنز ٹرافی 2025 کی ٹیم آف دی ٹورنامنٹ کا اعلان کیا ہے۔ اس میں 6 کھلاڑی بھارت سے شامل کیے گئے ہیں، جبکہ افغانستان سے کھلاڑی شامل کیے گئے ہیں۔ نیوزی لینڈ کے کپتان مچل سینٹنر اور گلین فلپس بھی اس میں شامل ہیں۔ جی آپ کا بہت شکریہ۔ محکمہ موسمیات نے 3 روز کے بعد پھر سے بارشوں کی پیشگوئی کر دی ہے اور شہر کا ٹمپریچر 21 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے۔ کل بھی موسم ابرآلود رہے گا، اسی پر بات کر لیتے ہیں شاہ زیب شہزاد سے۔ بتائیے شاہ زیب۔ جی بالکل، اگر لاہور کے موسم کے حوالے سے بات کی جائے تو محکمہ موسمیات کی جانب سے پیش گوئی کی گئی ہے کہ جمعرات کے روز سے جو ہے وہ شہر میں بارشوں کا امکان ہے، جو کہ ہفتے کے روز تک جاری رہے گا، جبکہ محکمہ موسمیات کے مطابق شہر کا بھی درجہ حرارت 21 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے، جبکہ آج زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 28 ڈگری سینٹی گریڈ اور کم سے کم 16 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ آج بھی جو تھا وہ موسم ابرآلود تھا، جبکہ محکمہ موسمیات کے مطابق یہ بتایا جا رہا ہے کہ کل بھی آسمان پر بادلوں کا راج رہنے کا امکان ہے، جبکہ آنے والے دنوں میں کم سے کم درجہ حرارت جو ہے وہ 14 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا جائے گا۔ اسی طرح اگر پھر سے بارشیں ہوتی ہیں تو شہریوں کے لیے ہدایات ہیں کہ وہ گرم ملبوسات کا استعمال ضرور کریں، گرم کپڑوں کو بھی پیک کر کے نہ رکھیں، کیونکہ پھر سے اندیشہ ہے کہ بارشوں کے بعد جو ہے وہ درجہ حرارت میں کمی ہوگی اور ٹھنڈی ہوائیں چلنے کا سلسلہ شروع ہوگا۔ آپ کا بہت شکریہ۔